अगर किसी बंदे को किसी मुश्किल का सामना है, किसी मुसीबत का सामना है और वो चाहता है कि उसकी मुश्किल दूर हो जाए, लेकिन वो अल्लाह के सिवा किसी दूसरी हस्ती को पुकारना चाहता है जिसे तुम पुकारते हो, जैसे ये कहा जाता है या अली मुश्किल कुशा, या गौसल मदद, या ख्वाजा, या वगैरह वगैरह, ऐसी ही दूसरी किसी हस्ती को पुकारना चाहता है जो उसकी मुश्किल को दूर कर दे। अब बताएं, अब एक सवाल है और वो ये है, और वो बताएं कि अगर अल्लाह के सिवा कोई और हस्ती इस कायनात के अंदर मुश्किल हल कर सकती है, अल्लाह के सिवा कोई और हस्ती मुश्किल हल कर सकती है, तो जरा बतलाओ कि पुकारने वाला और उस मुश्किल कुशा के दरमियान जो हजारों मील की दूरी पर है, वो जिंदगी में या जिंदगी के बाद पुकारने वाले की आवाज को सुन सकता है? नहीं सवाल समझ में आया? नहीं समझ में आया? आप लोग इधर उधर दरअसल तवज्जो बांटे हुई है ना, ये जो चलत फिरत हो रही है इससे आप नजरें उधर हो जाती। एक शख्स है, उसको मुश्किल दरपेश है और वो अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारना चाह रहा है, जिसके बारे में लोगों ने ये मशहूर किया हुआ है कि ये मुश्किल दूर करता है। ठीक है, जैसे लोग कहते हैं ना या गौस या ख्वाजा। अब बतलाओ, वो किसी मुश्किल में फंसा है और वो जिसको पुकारना चाहता है, हजारों मील का फासला है उसके दरमियान और उसके जिस बाबे को या जिस हस्ती को पुकारना चाह रहा है, अब वो यहां से पुकार रहा है, तो बतलाओ वो जिंदा हो या मुर्दा हो, वो उसकी आवाज को सुन सकता? अब सोचो, या गौस कहां भारत शरीफ में पुकारा जा रहा है, पाकिस्तान शरीफ में पुकारा जा रहा है, बांग्लादेश शरीफ में पुकारा जा रहा है कि नहीं पुकारा, अफगानिस्तान शरीफ में पुकारा जा रहा है। कितना फासला है बोलो? अब ये पुकारने वाले कौन हुए? चलो मान लेते हैं कि वो सुनता भी है, वो सुन लेता है, हजारों मील के फासले पर भी वो उसकी आवाज को हम फर्ज कर लें कि वो सुन लेता है इतने फासले पर, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो दुनिया की हर जुबान जानता है अल्लाह के सिवा, जिसको वो पुकारना चाह रहा है? अगर हम मान लें कि वो हमारी आवाज को सुनता भी है, तो क्या वो दुनिया की हर जुबान समझता है? क्यों? इसलिए कि इस दुनिया में मुख्तलिफ जुबानों के बोलने वाले हैं। सराय की जुबान वाला सराय की जुबान में पुकारेगा, पंजाबी जुबान वाला पंजाबी जुबान में पुकारेगा, अरबी जुबान वाला अरबी जुबान में पुकारेगा, हिंदी जुबान वाला हिंदी जुबान में पुकारेगा, चाइनीज जुबान वाला अपनी जुबान में पुकारेगा, इंग्लैंड जर्मनी वाला जर्मनी पुकारेगा, इंग्लैंड वाला इंग्लैंड की जुबान में पुकारेगा, अमरीकी जुबान में पुकारेगा, केरला वाला केरला वाली जुबान में पुकारेगा, मद्रासी तमिल जुबान में पुकारेगा, श्रीलंकी सिंहाली जुबान में पुकारेगा, पश्तू वाला पश्तू जुबान में पुकारेगा, है कि नहीं? हर एक जुबान में पुकारने वाला पुकारेगा। तो क्या वो जिसको वो पुकारना चाह रहा है वो हर जुबान समझता और जानता? बोलो। दुनिया में तो हमने ये सुना था कि वो तो अंगूठा ही छाप मर गया, तो मरने के बाद में वो क्या हर जुबान समझने लगा? चलो हम ये मान लेते हैं, अगर हम ये मान लेते हैं और ये भी कोई साबित कर दे कि नहीं, जिस हस्ती को हम पुकार रहे हैं वो हर जुबान से वाकिफ है, हर जुबान को वो हस्ती जान रही है, तो फिर एक सवाल ये पैदा होता है कि एक मिनट में, एक सेकंड में हजारों और सैकड़ों लोग उसको पुकारते हैं। एक सेकंड या एक मिनट में उस पुकारने वाले को हजारों या सैकड़ों लोग पुकारते हैं। क्यों? इसलिए कि एक वक्त कई लोगों को मुश्किल पेश आ सकती है। अब उस मुश्किल में वो हजारों और सैकड़ों लोग उसको पुकारते हैं, तो सवाल ये पैदा होता है, क्या वो एक लम्हे या एक मिनट के अंदर उन सैकड़ों या हजारों लोगों की फरियादों को, उनके पुकारने को बैक वक्त सुन लेगा, या उसके लिए लाइन लगवाने की जरूरत पड़ेगी? बोलो। एक लम्हे में क्या वो तमाम लोगों की फरियादों को सुन लेगा जो हजारों सैकड़ों लोग पुकार रहे हैं, या उसके यहां लाइन लगाने की जरूरत पड़ेगी? अल्लाह अकबर। ये वो सवालात हैं जो जहनों में गूंजते हैं और इसका कोई जवाब दुनिया का माई का लाल दे सकता
जो लोग अल्लाह के सिवा दूसरों को पुकारते हैं। चलो हम ये भी मान लेते हैं। तो सवाल यह पैदा होता है, क्या उस हस्ती को जो जिंदा है या मुर्दा, उस हस्ती को कभी नींद भी आती है या नहीं आती है, या वो हमेशा जागता रहता है? सवाल है कि नहीं है ये? या उस हस्ती को नींद भी आती है या वो हमेशा जागता रहता है? अगर उसे नींद आती है तो फिर तो हमारे पास उसके टाइम टेबल की एक लिस्ट होनी चाहिए कि वो कब सोता है कब जागता है। हमारे अल्लाह की शान तो यह है, क्या है? अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला, उसे न नींद आती है, नींद तो नींद है, उसे ऊँघ तक नहीं आती। ये हमारे अल्लाह की शान है। लेकिन अल्लाह के सिवा ये जिसको पुकारना चाह रहा है, चाहे वो हस्ती जिंदा हो या मुर्दा, उसे कभी नींद आती है या नहीं? अगर नींद आती है तो हमारे पास एक लिस्ट होनी चाहिए कि कब उसको नींद आती है और कब वो जाग रहा होता है, ताकि हम अपनी मुश्किल सिर्फ उसी वक्त पेश करें जब वो जाग रहा हो। उसके नींद में हम डिस्टर्ब ना करें, या फिर ये बतलाया जाए कि उसे कभी नींद ही नहीं आती। और जिसे कभी नींद नहीं आती वो कौन है? बोलो। नंबर 5, एक शख्स गूंगा है। क्या है? गूंगा है। गूंगे भी होते हैं ना? या कोई इंसान किसी ऐसी मुश्किल में फंसा हुआ है कि उसका गला बंद है, बंधा हुआ बेचारा, आवाज नहीं निकल रही है उसकी। अगर वो दिल ही दिल में अपनी मुश्किल अल्लाह के सिवा उस हस्ती के लिए पेश करता है जो जिंदा है या मुर्दा, दिल ही दिल में अपनी मुश्किल को पेश करे, तो क्या वो हस्ती उसके दिल की फरियाद भी सुन सकती है? अल्लाह फरमाता है कि वल्लाहु यअलमु मा तुसिर्रूना व मा तुअलिनून। अल्लाह की शान तो यह है कि जो तुम छुपाते हो, जो तुम जाहिर करते हो, उसे भी अल्लाह जानता है। तो एक गूंगा अगर पुकारना चाहे या गौसल मदद, तो आवाज तो उसको नहीं निकलती है, दिल में कहेगा ना वो, तो क्या गौसे पाक को उसकी भी खबर हो जाती है? सवाल है। या जिन बुजुर्गों को लोग पुकारते हैं, अगर ये अकीदा रखते हैं तो बताओ वो मुसलमान हो सकते? इसी तरह से मेरे भाई, इंसान को पैदाइश से लेकर मौत तक मुख्तलिफ छोटी बड़ी मुश्किलात का सामना होता है। अगर वो हस्ती जिसको वो पुकार रहा है, वो आदमी या वो शख्स तमाम मुश्किलात, अगर उस बंदे को कोई मुश्किल आती है तो जाहिर है जिंदगी से लेकर मौत तक बहुत सारे मुश्किलात, जब से पैदा होता है मरने तक बहुत सारे मुश्किलात का सामना उसे करना पड़ता है। और अगर अल्लाह तमाम मुश्किलात को हल कर सकता है और करता है, अगर अल्लाह तमाम मुश्किलात को हल कर सकता है, तो फिर ये बतलाओ गैर के पास जाने की क्या जरूरत है कि नहीं? और अगर गैर अल्लाह के सिवा कोई इन तमाम मुश्किलात को हल करने पर कादिर है, तो फिर बताओ अल्लाह की क्या जरूरत है? समझ आ रही है बात कि नहीं आ रही? नौज़ुबिल्लाह, ये यही साबित करना चाह रहे हैं कि कुछ बातें अल्लाह कर लेता है, कुछ बातें ये औज़ुबिल्लाह। चलो इसका भी एक सवाल है, और वो ये है कि अगर अल्लाह गैरुल्लाह जिसको ये पुकारते हैं, चाहे वली हो, नबी हो, पीर हो, कोई भी हो, अगर जिनको ये मुश्किल कुशा तुम समझते हो, हाजत रवा समझते हो, तमाम, अगर ये उनको हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझते हो, अगर ये तमाम मुश्किलात के हल करने पर कादिर हैं, तो सवाल ये पैदा होता है, अगर ये तमाम मुश्किलात पर हल करने पर कादिर हैं, या अगर ये तमाम मुश्किलात पर अगर तमाम मुश्किलात के हल करने पर कादिर ये नहीं है, मिसाल के तौर पर अगर ये नहीं है, तो हो सकता है कि कुछ मुश्किलात हल करने का बेड़ा अल्लाह ने उठाया हो और कुछ मुश्किलात के हल करने की जिम्मेदारी इनके सामने, इनके ऊपर हो,
تب بھی ہمارے سامنے ایک ایسی صورت میں ایک فہرست ہونی چاہیے کہ کون سے مشکلات اللہ سے حل کروائے جائیں اور کون سے مشکلات ان غیر اللہ سے حل کروائے جائیں. ہے کہ نہیں؟ ایک سوال ہے کہ نہیں سوال. اور ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا اللہ کے سوا جو ہستی مشکل دور کر سکتی ہے یا کرتی ہے یا مشکلات کو حل کرتی ہے، کیا وہ مشکل میں ڈال بھی سکتی ہے؟ سمجھو ذرا. جو ہستی مشکلات کو دور کرنے پر قادر ہے، اللہ کے سوا جو ہستی مشکلات کو دور کرنے پر قادر ہے، کیا وہ مشکلات میں ڈال بھی سکتی ہے یا نہیں ڈال سکتی ہے؟ یا اس کی ڈیوٹی صرف مشکلات کے حل کرنے پر؟ ہم نے تو آج کل کسی کو مشکل میں ڈالتے ہوئے نہیں دیکھا، سب کو مشکل کشا ہی کہتے ہوئے دیکھا. یا علی توڑ دشمن کی نلی، یا علی مشکل کشا. اگر وہ مشکل کشا ہیں تو کیا وہ مشکل میں ڈالتے بھی ہیں؟ ہے کہ نہیں؟ اگر وہ ہستی مشکل حل کر سکتی ہے تو پھر مشکل ڈالنے والا کون ہے؟ سمجھو اس کو. سمجھ میں آ رہی بات کی نہیں آ رہی؟ اگر وہ ہستی صرف مشکلات ہی حل کرتی ہے تو بتاؤ مشکلات میں ڈالنے والا کون ہے؟ نعوذ باللہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ڈالتا ہے، یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ نکالتے ہیں. تو نعوذ باللہ یہ تو بڑے ہمدرد ہوئی، اور ظالم تو سب سے بڑا اللہ ہوا. نعوذ باللہ. میرے بھائی اسی طرح سے نمبر 9 ظاہر ہے کہ نتیجہ یہی نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ مشکلات ڈالنے والا ہے، اور اللہ کے سوا جو لوگ ہیں جن کو یہ پکارتے ہیں وہ مشکلات کو حل کرنے والے ہیں. تو اب یہاں سپوز بالفرض ایک ہستی مشکلات ڈالنے پر مصر ہو، ان دونوں میں ایک ہستی مشکلات ڈالنے پر مصر ہو کہ ہم مشکل ڈالیں گے، لیکن دوسری ہستی مشکل کے حل کرنے پر مصر ہو، تو دونوں ہستیوں میں کون جیتے گا؟ ڈالنے والا جیتے گا یا حل کرنے والا جیتے گا؟ لڑائی یہ تو لڑانا ہوا نا پھر اللہ کے مقابلے میں غیروں کو. اور آخری بات یہ ہے کہ اگر کسی کی نماز جنازہ ہمیں پڑھنی ہے تو اس کی مغفرت یا بخشش کے لیے ہم اللہ کو پکاریں گے یا غیر اللہ کو پکاریں گے؟ بولو. تو جو زندگی بھر جب مرنے کے بعد تم اللہ کو پکارتے ہو تو زندگی میں اللہ کو کیوں نہیں پکارتے؟ ہے کہ نہیں میرے عزیزو؟ یہ آخری یہ وہ سوالات ہیں جو ایک باشعور غیرت مند اللہ سے ڈرنے والے مسلمان کے دل میں اس کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں. اور جب یہ سوالات پیدا ہوتے ہیں تو اس کے سامنے کھل کر کے ایک ہی ہستی آتی ہے کہ لوگوں یہ پاکھنڈی، یہ مکار، یہ عیار، یہ قبر پرست ہو نکو نام جو قبروں کی تجارت کر کے کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں صنم پتھر کے. یہ قبروں کے ڈھونگی پاکھنڈی، یہ جبے، یہ تسبیحاں، یہ دستار، یہ پگڑیاں، یہ ولایت کے نام پر جو ڈنکے بجوا رہے ہیں، یہ سب اس پاپی پیٹ کے لیے کر رہے ہیں، کھانے پینے کے لیے کر رہے ہیں. یہ پورے عقائد وہی ہیں جو مشرکین مکہ کے ہیں. نام بدل دیا گیا اور لیبل چینج کر دیا گیا. کیوں؟ اگر رام رکھیں گے، اگر لات رکھیں گے، منات رکھیں گے تو دنیا تھوکے گی کہ تو مسلمان ہو کر کے رام اور دیوی دیوتا اور لات اور منات کی پوجا کر رہا ہے. اس لیے نام بھی چینج کر کے کسی کو غوث اعظم کہا گیا، کسی کو قطب عالم کہا گیا، کسی کو داتا گنج کہا گیا، کسی کو غریب النواز کہا گیا، کسی کو امیر النواز کہا گیا، کسی کو سلطان الہند کہا گیا. نام چینج کر کے بالکل کام وہی ہو رہا ہے جو مشرکین مکہ کیا کرتے تھے. اور بلکہ مشرکین مکہ سے بھی بدترین قسم کے اعمال آج کل کا یہ کلمہ پڑھنے والا مسلمان کر رہا ہے، جو قبروں کے اوپر جا کر کے. اور میرے عزیز طواف، سجدے، سب کچھ، یہ چاہے جزائر ہو، چاہے یہ مغرب ہو، یہ جتنے بھی کنٹریز ہیں عرب کے، آپ سعودی عربیہ کو چھوڑ کر یہ جتنے بھی قرب و جوار میں ہیں جا کے دیکھیں، گلی گلی میں، سوریا میں، مغرب میں، تیونس میں، مصر میں، گلی گلی میں مزاروں کی پوجا پرستش ہو رہی ہے. اور ان کی ذلت و رسوائی کا یہی حال ہے کہ آج ان کو کوئی مکھی کی طرح بھی نہیں سمجھ رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مرد سے۔ ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون۔ اور رات اور دن اور سورج اور چاند اس کی نشانیوں میں سے، تم لوگ نہ تو سورج کو سجدہ کرو اور نہ چاند کو، بلکہ خدا ہی کو سجدہ کرو جس نے ان چیزوں کو پیدا کیا ہے، اگر تم کو اس کی عبادت منظور ہے۔ يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير۔ وہی رات کو دن میں داخل کرتا اور وہی دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور اسی نے سورج اور چاند کو کام میں لگا دیا ہے، ہر ایک وقت مقرر پر چل رہا ہے۔ یہی خدا تمہارا پروردگار ہے، اسی کی بادشاہی ہے، اور جن لوگوں کو تم اس کے سوا پکارتے ہو وہ کھجور کی گٹلی کے چھلکے کے برابر بھی تو کسی چیز کے مالک نہیں۔ إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير۔ اگر تم ان کو پکارو تو وہ تمہاری پکار نہ سنا، اور اگر سن بھی لیں تو تمہاری بات کو قبول نہ کر سکے، اور قیامت کے روز تمہارے شرک سے انکار کر دیں گے، اور خدائے باخبر کی طرح تم کو کوئی خبر نہیں دے گا۔ قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين۔ کہو کیا ہم خدا کے سوا ایسی چیز کو پکاریں جو نہ ہمارا بھلا کر سکے نہ برا، اور جب ہم کو خدا نے سیدھا رستہ دکھا دیا تو کیا ہم الٹے پاؤں پھر جائیں؟ پھر ہماری ایسی مثال ہو جیسے کسی کو جنات نے جنگل میں بلا دیا ہو اور وہ حیران ہو رہا ہو، اور اس کے کچھ رفیق ہوں جو اس کو رستے کی طرف بلائیں کہ ہمارے پاس چلا آ۔ کہہ دو کہ رستہ تو وہی ہے جو خدا نے بتایا ہے، اور ہمیں تو یہ حکم ملا ہے کہ ہم خدا رب العالمین کے فرما بردار۔ قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين۔ کہہ دو کہ مجھے میرے پروردگار نے سیدھا رستہ دکھا دیا ہے، یعنی دین صحیح، مذہب ابراہیم کا جو ایک خدا ہی کی طرف سے تھے اور مشرکوں میں سے نہ تھے۔ قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين۔ یہ بھی کہہ دو کہ میری نماز اور میری عبادت اور میرا جینا اور میرا مرنا سب خدائے رب العالمین کے لیے۔ لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين۔ جس کا کوئی شریک نہیں اور مجھ کو اسی بات کا حکم ملا ہے اور میں سب سے اول فرما بردار ہوں۔ إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا۔ خدا اس گناہ کو نہیں بخشے گا کہ کسی کو اس کا شریک بنایا جائے، اور اس کے سوا اور گناہ جس کو چاہے گا بخش دے گا، اور جس نے خدا کے ساتھ شریک بنایا وہ رستے سے دور جا پڑا۔ قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك
السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. کہو کہ بھلا تم نے ان چیزوں کو دیکھا ہے جن کو تم خدا کے سوا پکارتے ہو؟ ذرا مجھے بھی تو دکھاؤ کہ انہوں نے زمین میں کون سی چیز پیدا کی ہے یا آسمانوں میں ان کی شرکت ہے. اگر سچے ہو تو اس سے پہلے کی کوئی کتاب میرے پاس لاؤ یا علم انبیاء میں سے کچھ منقول چلا آتا ہو تو اسے پیش کرو.